बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान ने जेल से पाकिस्तान की कौम के नाम एक इंतहाई अहम पैगाम 8 सितंबर के लिए जारी किया। इमरान खान को जेल में कौन सी 5 स्टार सहूलियात दी गई? व्यूअर्स, माजी में जितने भी वज़राए आज़म हैं और सियासतदान जिन्हें जेल जाना पड़ा, उन्हें किस किस्म की सहूलियात दी गई, इसका एक तकाबली जायजा मैं आपके सामने रखूंगा और आपके सामने इमरान खान की उस तकरीर का भी एक हवाला तफसील के साथ बयान करेंगे जो उन्होंने अमेरिका में की और जो सहूलियात नवाज शरीफ साहब को दी गई जेल के अंदर, उस हवाले से इमरान खान का क्या कहना था। व्यूअर्स, 2 मीडिया चैनल्स के नुमाइंदे एजेंसीज के रूप में दाखिल हुए, ये कौन थे जो इंकशाफात किए हैं रीमा खान की तरफ से, इसका हाल अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब फैसला कर लिया है कि ऐवान नहीं बल्कि मैदान होगा और 8 सितंबर को जलसा करने का बाकायदा तौर पर ऐलान किया गया। अब इस ऐलान के रास्ते में एस्टेब्लिशमेंट भी आई तो हम पीछे नहीं हटेंगे। और मौलाना फजलुर रहमान सियासी खुदकुशी क्या करेंगे, उन्होंने नून लीग के एक रुकन के हवाले से क्या कहा, इसका भी हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं व्यूअर्स आपको बता दूं, चूंकि पाकिस्तान का मीडिया इमरान खान की गुफ्तगू को एक बार फिर सेंसर कर रहा है। इमरान खान जब भी जेल से बैठकर कोई भी पैगाम देते, उस पैगाम को बाकायदा तौर पे टीवी चैनल्स के अंदर वेट किया जाता है, देखा जाता है, परखा जाता है। बार बार जो लिखारी हैं, जो कॉपी राइटर्स हैं, एडिटर्स हैं, वो जाकर एक कमरे में बैठते हैं अपने मालकान से और फिर जो एडिटर ऑनलाइन है उससे पूछा जाता है कि सरकार बताएं कि ये वाली बात लिखनी है या ये वाली बात निकालनी है या किस तरह से इस खबर के साथ हमने खेलना है। ये जो स्लैंग मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, मीडिया में जो लोग काम करते हैं उन्हें पता है कि जब भी कोई खबर गिरती है तो ये आम लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है कि यार इस पे खेलना है और इसके ऊपर इसे डाउन प्ले करना है। तो मीडिया के अंदर इमरान खान की गुफ्तगू को बाकायदा सेंसर करके लगाया गया। व्यूअर्स, पाकिस्तान में कुछ ऐसे टेलीविजन चैनल्स हैं और उनकी वेबसाइट्स, अगर टीवी पर खबर नहीं चलती तो इमरान खान की जरूर वो अपनी वेबसाइट पे लगाते हैं। लेकिन पिछले कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है कि इमरान खान की पूरी गुफ्तगू को सेंसर किया जाता है। जब से टेलीविजन चैनल्स के जितने भी रिपोर्टर्स जेल में जा रहे थे, उनके हवाले से हुक्मनामे जारी किए गए और लोगों को तब्दील किया गया। अब वो बाहर आकर कहानियां सुना रहे हैं मुख्तलिफ व्लॉग्स के अंदर कि किस तरह से इमरान खान के गिर्द घेरा तंग किया जाता है, किस तरह से उनके साथ नाइंसाफियां की जा रही हैं और किस तरह से उनके उस बयानी को कंट्रोल किया जा रहा है जो इमरान खान इससे पहले जेल में बैठकर दुनिया के सामने, पाकिस्तान की आवाम के सामने और पाकिस्तान में ताकतवर हलकों के सामने अपना मुद्दा रखते रहे। जो केस इमरान खान पाकिस्तान की अदालतों में लड़े, असल में ये केस नहीं है, बल्कि केस वो है जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ा जा रहा है, पाकिस्तान की अवाम की अदालत में। अब दलाइल देने का सिलसिला इस अदालत के सामने भी बंद हो गया। जिस तरह वकला को अडाला जेल के दरवाजे पर आपने रोका, उसी तरह इमरान खान के वो तमाम दलाइल जो कौम के नाम थे, कौम की अदालत में थे, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, पाकिस्तान में इक्तदार की राहदारियों में जो प्यादे खड़े किए गए हैं एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, इनके लिए अब ये दलाइल आना बंद हो गए हैं। व्यूअर्स, पहली चीज जो इमरान खान ने आज पाकिस्तान की आवाम के सामने रखी, और ये मिनवन में आपके सामने ये डिटेल्स बयान करूंगा, और अमानतन इमरान खान जेल में कौम के नाम क्या कहते हैं। वही कहते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के हवाले से कि अगर मैं वो बेगुनाह होते तो लाजमी रावलपिंडी कमिश्नर को अपनी अदालत में बुलाते। आपको याद है ना कि वो सीन क्या था। इधर से सुबह सुबह पाकिस्तान के टीवी चैनल्स के ऊपर हेडलाइंस चली, एक आम सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, रावलपिंडी का कमिश्नर आता है और वो बगैर किसी झिझक के कहता है कि हाँ ये गलती मुझसे हुई, मुझे कुछ लोगों ने बहकाया, अब मैं अपने जमीर के ऊपर ये बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता, लिहाजा अब हमारे जाने का वक्त आ गया। ये नौकरी और ये हुकूमत तुम्हें मुबारक हो, मेरे जमीर के ऊपर बहुत ज्यादा बोझ है। आपने उसका खैर मकदम करना था, आपने उसकी बातों को चेक करना था, वो सच बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, मापना था, तोलना था। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 4 नमूने आए और उन नमूनों ने पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर, यानी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, मीडिया सामने बैठा हुआ है, ये किसी ने नहीं पूछा कि आप कहां थे, आप किसी के दबाव पर हैं, रट्टे रटाए जुमले, और वो बैठकर अपना बयान देते हैं और चले जाते हैं। उसके बाद कहां पे है कमिश्नर, किसी को कुछ मालूम नहीं है। अगर चीफ जस्टिस साहब सच्चे होते ना तो ये सबको बुला लेते हैं। आपको याद होगा लतीफ खोसा साहब के हवाले से उन्होंने कहा कि अगर ये बाहर जाकर बात करें तो आपने मुझे बताना है कि क्या बात कर रहे हैं, मैं फिर इनका एहतसाब करूंगा, इसी अदालत के अंदर करूंगा और देखूंगा
کہ یہ کس طرح سے آئندہ بات کرتے ہیں اس کیس کے حوالے سے, یہاں دلائل نہیں دیتے, باہر جا کر دکان لگا لیتے. یہ الفاظ تھے چیف جسٹس آف پاکستان کے, یعنی اس کا جو کرکس ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں, یہ دکان کا لفظ میں نے استعمال کیا, لیکن وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ اگر یہ باہر جا کے انہوں نے بات کی نا تو میں پھر ان کو جو ہے وہ دیکھوں گا, اور انہوں نے کسی کی ڈیوٹی بھی لگائی. بلاتے پھر آپ چہل قدمی کرتے ہوئے ایک سفید بلڈنگ کے باہر جا کر کھڑے ہو گئے جس کا نام سپریم کورٹ آف پاکستان رکھا گیا. پاکستان میں آج اسے سپریم کورٹ آف پاکستان کی بلڈنگ کے نام سے پکارا جاتا ہے, لیکن وہاں پر کھڑے ہو کر قاضی صاحب نے سفید جھوٹ بولے کہ جناب مجھے تو معلوم نہیں ہے, میرے خلاف سازش ہو رہی ہے, بلایا جاتا. اور یہی نقطہ آج عمران خان نے اپنی اس گفتگو کے اندر اٹھایا. چیف جسٹس نے 2.5 ماہ سے نیب ترامیم اپیل کا فیصلہ محفوظ کر رکھا ہے. انتظار کیا جا رہا ہے کہ مجھے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس میں سزا ہو تو نیب ترامیم کا فیصلہ سنائیں. دیکھیں کتنی بددیانتی ہے اس پروفیشن کے ساتھ. یہ لوگ جو اپنے آپ کو جج کہتے ہیں, کیا یہ ان کرسیوں پر بیٹھنے کے لائق ہیں؟ پاکستان کے اندر نظریہ ضرورت کے تحت قانون میں ترامیم کی جاتی ہیں, آئین میں ترامیم کی جاتی ہیں, قانون سازی کی جاتی ہے. یعنی پوری کی پوری سپریم کورٹ آف پاکستان اور قاضی صاحب یہ بیٹھ کر انتظار کر رہے ہیں کہ کب 190 ملین پاؤنڈ کے ریفرنس کا فیصلہ ہوگا, تو پھر اس کے بعد ہم ان ترامیم کے اوپر بھی فیصلہ سنا دیں گے. اس وقت تک بہت دیر ہو چکی ہوگی اور عمران خان کو سزا سنائی جا چکی ہوگی. اگر آج نیب ترامیم کا فیصلہ سنا دیا جائے تو یقیناً عمران خان کے اس کیس کے اوپر اس کا امپیکٹ پڑے گا. اگر یہ ترامیم کریں تو اس کا اثر ماضی کے کیسز سے ہوگا, لیکن جو مقدمہ پاکستان کی عوام کا ہے, نیب ترامیم کا یہ مقدمہ جو پاکستان کی عوام آپ کی عدالت میں لے کر آتی ہے, عمران خان صاحب لے کر آئے, آپ نے اس پر فیصلہ اس لیے نہیں سنانا کہ اگر سنا دیا تو پھر عمران خان کی سزا جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور پھر اس کے اوپر ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. ہمارے ہاتھ جو باندھ کر کسی نے بٹھایا ہے اس کرسی پر, وہ ہمیں کھڑا ہونے پر مجبور کر دے گا اور پھر ہمیں رخصت لینی پڑے گی. اب رخصت ان کو ملتی ہے یا نہیں ملتی, کوشش ہو رہی ہے, اور کہا گیا ہے, میری اطلاعات ویورز یہ ہیں کہ انہیں کہا گیا ہے کہ اپنی پرفارمنس اچھی کریں. تو یہ اس وقت اپنی پرفارمنس کے اوپر دھیان دے رہے ہیں, اور اسی لیے یہ ایک امتحان ہے جس امتحان سے قاضی صاحب جو ہیں گزر رہے ہیں. امتحان ان کا کیا ہونا, کرسی کے لیے امتحان دے رہے ہوں گے, ایکسٹینشن کے لیے, اور ایکسٹینشن ہی لوں گا, لیکن اگر آپ عمر میں اضافہ کر دیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. قاضی صاحب یہ پاکستان کی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دے رہے ہیں. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ نیب ترامیم اپیل کے باعث شہباز شریف کے 4, نواز شریف کے 5, زرداری اور اس کے فرنٹ مینوں کے 9 ریفرنس فریز ہوئے. ٹھیک ہے, یہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے لاہور میں جب شہباز شریف صاحب نے جانا تھا تو پیغام یہ ملا کہ جج صاحب کو کہ آپ چلے جائیں کیونکہ فیصلہ آنے والا ہے. اور فیصلہ کس نے کیا ہے؟ فیصلہ عدالت سے نہیں, فیصلہ یہ ہوا کہ شہباز شریف ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں, اور وزیر اعظم بن گئے. اور پھر سپریم کورٹ پاکستان ایک بچی تھی جس میں ایک ہیرارکی ہے. چیف جسٹس کی حد تک آپ نے چیف جسٹس کی تعیناتی جو بھی سینیورٹی میں سب سے اوپر ہوگا اسے آپ تعینات کر دیں گے, یعنی ہمیشہ کے لیے مسئلہ جو ہے وہ حل ہو گیا. لیکن باقی ججز کی جو ایلیویشن ہے وہ پولیٹیکل ہوتی ہے. دیگر صوبوں سے ججز کو ایلیویٹ سپریم کورٹ پاکستان میں پولیٹیکل بنیادوں پر کیا جاتا ہے, اور یہ سارا کا سارا کھیل پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کھیلتی ہے. اب سپریم کورٹ کیا اپنی شناخت کھو بیٹھی؟ سر اس کی شناخت تھی ہی کب؟ جو شناخت کھوتی, شناخت والوں کی ہوتی ہے. جس کی شناخت اور جس بلڈنگ کی ہر اینٹ کے اوپر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مہر لگی ہو نا, تو اس کی کوئی شناخت نہیں ہوتی. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جب سپریم کورٹ پاکستان کو جس طرح سے حالات تنگ کیے جا رہے ہیں اور سپریم کورٹ کو تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اب ہم پورے ملک میں نکلیں گے, اسٹریٹ موومنٹ شروع کرنے جا رہے ہیں, اور پاکستان تحریک انصاف عدلیہ کے حوالے سے جو آئینی پیکج لے کر آ رہی ہے اس کے راستے میں ایک دیوار بن کر کھڑی ہوگی اور لوگوں کو موبلائز کیا جائے گا. ویورز آپ کو میں ایک بات یہ بھی بتا دوں, آج میں حنیف عباسی کو سن رہا تھا, ایسا لگ رہا تھا جو ہے وہ پارلیمنٹ کے فلور پہ غلطی سے پہنچ گیا ہے اور اسے موقع مل گیا کہ اس نے تقریر کرنی ہے. پارلیمان میں لا میکر سر ایسے نہیں ہوتے کہ کوئی کھڑا کر یہ کہے کہ 1 سال سے دیکھو وہ جیل میں رو رہا ہے اور اب وہ ایسی باتیں کرتا ہے. آپ نے پاکستان کے جو میجر ایشوز تھے, بلوچستان پہ کسی نے بات نہیں کی. وہاں پر پاکستانیوں کو جس طرح شہید کیا گیا, لوگوں کو بسوں سے اتار کر مارا گیا, بلوچستان کے مسائل آج تک حل نہیں ہوئے, کوئی بات تو کرتا. وہاں کے لوگوں کو بھی موقع نہیں ملا اور آپ پارلیمان کا اجلاس بلایا جاتا ہے کس لیے؟ ایک ٹول بن کے رہ گیا ہے. اور وہ ٹول کیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ کہے گی قانون سازی کرو, وہ قانون سازی کریں گے. اسٹیبلشمنٹ کہے گی کہ ترمیم کرو, وہ ترمیم کریں گے. اور یہی کردار جس کی نشاندہی آج پاکستان کی تمام جماعتیں کر رہی ہیں. جو مہنگل صاحب ہیں
ان کا استعفا یہ بارش کا پہلا قطرہ ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ اب یہ معاملہ یہاں رکے گا. یہ جلد تھل ہوگا، سیلاب آئے گا، سونامی آئے گا اور لوگ جو ہیں وہ مزید استعفے بھی دیں گے. ویورز، سہولیات کا آپ نے جو ذکر جو ہے وہ ہمیشہ اس پروپیگنڈے کے ساتھ نون لیگ کی طرف سے سنا، اور وہ پروپیگنڈا یہ کرتے رہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر بہت ساری سہولیات دی گئی ہیں. میں آپ کو نا ایک واقعہ یاد کروا دیتا ہوں. عمران خان امریکہ کے دورے پر تھے تو خان صاحب نے کیا کہا تھا کہ یہ جو باتیں کر رہے ہیں نا جس کے پلیٹلیٹس اوپر نیچے ہوتے ہیں، میں جا کر دیکھتا ہوں نا اس کا میں اے سی اترواؤں گا. تو یہ بات سچی ہوئی نا ثابت کہ عمران خان کو کیا سہولیات دی گئی اور نواز شریف صاحب کو کس قسم کی سہولیات دی گئی. شہباز شریف نے خود لیٹر لکھا کہ باؤ جی کو سہولیات دیں اور پنجاب حکومت سے وہ مطالبہ کر رہے تھے. اب پارلیمنٹ میں جھوٹ بولا جاتا ہے. خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ 5 سٹار سہولیات دی گئی، میرے پاس وہی سہولیات ہیں جو سزائے موت کے قیدی کو ملتی ہیں. مجھے نہانے کے لیے بھی دوسرے کمرے میں جانا پڑتا ہے. نواز شریف 40 لوگوں کو ملتا تھا، اس کے لیے اوپن ہاؤس ہوتا، ایک دربار لگتا نا. اوپن ہاؤس نہیں، ایک دربار تھا خان صاحب. دربار کے اندر درباری سارے بیٹھے ہوئے اور واہ واہ کر رہے ہیں، اور پھر باہر کے حالات اور جیل کے حالات اور پھر کس سے کیا بات کرنی ہے. اور یہ جو سرنگ بنانے کا جو کام ہے، باہر نکلنے کا، اسکیپ کا، یہ باقاعدہ باؤ جی جو ہیں وہ اپنے بیربلوں کی جتنے بھی پلٹون ان کے سامنے بیٹھی ہوتی تھی اس سے ڈسکس کیا جاتا. نواز شریف صحافیوں سے بھی کمرے میں الگ بات کرتے چونکہ بیانیہ بنتا تھا کہ آج آپ نے اخبار میں کیا لیڈ لگانی ہے. بہت سارے اخبارات کے جو مدیر ہیں اور جو ان کے نمائندے جایا کرتے تھے، ہفتے میں 3 ملاقاتیں. اس کے علاوہ عمران خان کو کوئی سہولت میسر نہیں ہے. باقی سارے کا سارا جو وقت ہے انہیں اپنے سیل میں گزارنا پڑتا ہے. میں ایک دن بھی جیل میں ہسپتال نہیں رہا. نواز شریف، شہباز شریف اور آصف علی زرداری کو ایئر کنڈیشن کمرے، اٹیچ باتھ دیے گئے. قیدی میرے لیے کھانا بناتا ہے، میں نے کبھی کوئی شکایت نہیں کی. مجھے قید تنہائی میں رکھا گیا. 3 ملاقاتوں کے علاوہ سیل میں ہی رہتا ہوں اور میرا سیل اوون کی طرح تپتا ہے. میں کچھ لوگوں کی ویڈیوز دیکھ رہا تھا، انہوں نے سخت گرمی کر کے نا ایک کمرے میں اور پھر ایک ری انیکٹمنٹ کی اس ماحول کی جس میں عمران خان کو رکھا گیا. خان صاحب کو نا ایک گلا ضرور ہے، وہ تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں اور یہ کوئی آسان نہیں ہوتا. سرکار، جیل کاٹنا کوئی آسان نہیں ہے، اپنے پیاروں سے دور رہنا کوئی آسان نہیں ہے. آپ نے زندگی میں سخت ٹریننگ ضرور کی ہے، آپ کے حوصلے بھی بلند ہیں، لیکن اس کے باوجود اپنے پیاروں کو چھوڑ کر جیل میں جانا یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے. عمران خان یہ جیل اپنے لیے نہیں کاٹ رہا بلکہ وہ قوم کے لیے یہ جیل کاٹ رہا ہے. خان صاحب کو صرف ایک پرابلم ہے اور اس پہ انہوں نے دکھ کا اظہار کیا اور شکایت کرتے ہوئے بھی نظر آئے کہ عمران خان کی بات جو ہے نا وہ ان کے بچوں سے نہیں کروائی جاتی. آپ اپنے بچوں سے پہلے ہی دور تھے، لیکن گفتگو بھی بند کر دی جائے اور ان کو پتا ہے کہ عمران خان کو اگر ہم ریت والا پانی دیں گے تو اسے شاید اذیت ہو. ویسے تو وہ ٹوٹ نہیں رہا. عمران خان کو اگر ہم نے جو اس کا کھانا ہے وہ بند کر دیا اور کھانے کے اندر جو وہ چاہتے ہیں، جو پسند کا کھانا ہے وہ نہ دیا تو اذیت ملے گی. عمران خان کو ڈمبل نہ دیے تو اذیت ملے گی. اور اس میں جو ٹاپ آف دا لسٹ جو اذیت والی بات تھی جس کا عمران خان نے خود بھی ذکر کیا کہ باقی تکالیف تو ایک طرف ہیں لیکن میرے بچوں سے مجھے جو بات نہیں کرنے دی جا رہی اس کی مجھے سب سے زیادہ تکلیف ہے اور یہ اذیت عمران خان کو دی جا رہی ہے. ویورز، نیب نے ایک اور کام کیا اور عمران خان نے اس کا ذکر کیا کہ القادر یونیورسٹی کا جو ڈونیشن ہے اسے بند کر دیا گیا ہے تاکہ یہ یونیورسٹی بند ہو جائے. یہی آپ کا ٹاسک ہے نا. اور کیا ہے، اگر القادر یونیورسٹی بند ہو گئی تو اس میں عمران خان کا تو نقصان نہیں ہوگا نا بلکہ ان لوگوں کا ہوگا، ان بچوں کا ہوگا جو وہاں سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اگر شوکت خانم ہسپتال بند ہو گیا تو جسٹ امیجن کریں مریضوں کو جو 10 گنا سے زائد خرچ کر کے علاج کروانا پڑے گا کہاں سے. ہمارے پاس تو کوئی کینسر ہاسپٹل نہیں ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے میڈم سی ایم نے ایک ویڈیو جاری کروائی یا ہوئی وٹ ایور جو ان کا سوشل میڈیا کام کرتا ہے، اس میں آپ کو یاد ہے انہوں نے کیا کہا تھا کہ ہم ایک کینسر ہاسپٹل بنائیں گے. پھر اس کے بعد کیا ہوا، کیا بنا؟ لوگوں نے کہا جی یہاں پہ پارکنگ پلازا ہونا چاہیے، یہاں پہ ہم دکانیں کھولیں گے، پتہ نہیں مارکیٹنگ کھولیں گے، کیا کیا یہ باتیں کرتے رہے. لیکن آپ صرف پاکستان کے اندر جو چیزیں آلریڈی بنی ہوئی ہیں نا ان کو آپ بند نہ کریں، کیونکہ اگر یہ بند ہو گیا تو پھر دنیا آپ سے جو ہے وہ آپ کا مذاق بھی اڑائے گی. اور جب آپ جا کے باہر کہتے ہیں نا کہ ہم حکمران خاندان ہیں، اب کوشش کریں نا وہ لوگ جو اس وقت برطانیہ میں آئے ہوئے ہیں اور باؤ جی بھی آنے والے ہیں، وہ جا کر انڈیپینڈنٹ میڈیا کو فیس کریں. آپ اپنے میڈیا کو فیس نہیں کر سکتے، جو حکومتیں جس طرح آپ چلا رہے ہیں، آپ پاکستان کے سے باہر انڈیپینڈنٹ میڈیا کو کیسے فیس کریں گے؟
नमल यूनिवर्सिटी में जी 90% तलबा मुफ्त तालीम हासिल कर रहे हैं और अगर उसे भी बंद कर दिया गया तो फिर क्या हालात होंगे। इदारा सबका है, सिर्फ आर्मी चीफ का नहीं, पूरी कौम के लिए अहम है कि इदारा मजबूत हो। जो काम दुश्मन नहीं कर सका ये खुद करके इदारे को नुकसान पहुंचा रहे हैं। कौमों को तबाह करने के लिए दुश्मन के हमले की जरूरत नहीं होती। आप वहां की अखलाकियात खत्म कर दें तो कौम जो तबाह हो जाती है। आप उनके इदारों में करप्ट और नाअहल लोगों को बिठा दें, कौम तबाह हो जाएगी। आप पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हमारे हर डिपार्टमेंट के हालात हैं, इससे पता ये चलता है कि तबाही बहुत बड़ी है और इस तबाही को संभालने के लिए आपको बहुत सालों की अब जरूरत होगी। आपने इमरान खान के 3 सालों का जिक्र किया कि तबाही आई, लेकिन अब वो सहाफ़ी जो इमरान खान के खिलाफ हमेशा बोलते रहे, जहर उगलते रहे, व्यूअर्स अब तो वो भी कह रहे हैं कि इतनी तबाही तो इमरान खान के कोरोना वाले टाइम में नहीं हमने देखी, यानी नाकदीन की मैं बात कर रहा हूं, हालांकि उसे काउंटर किया जा सकता है, लेकिन आज वो भी बोल रहे हैं कि लोग बिलबिला रहे हैं। एक 10,000, 20,000, 25,000 की नौकरी के लिए लोगों को तरले करने पड़ते हैं और वो भी नौकरी मौजूद नहीं है। तो लोग जिनका बिल ही 15-15, 20-20,000, 30-30,000 आ जाएगा, वो बाकी क्या काम करेंगे। फिर लोगों ने सरकार खुदकुशियां करनी है। मैं आज एक वीडियो देख रहा था जिसमें गालबन एक माँ को रोते हुए देखा, उसका बच्चा लापता है और वो कहती है कि हम केसेस वकीलों को पैसे दें, यहाँ पर तो रोटी खाने के लाले पड़े हुए हैं। आप जस्ट इमेजिन करें कि सियासतदान किस तरह से रात को सुख की नींद सो जाते हैं, चैन की नींद सोते हैं, लंबी तान के सोते हैं, सिर्फ ये हमें बताने के लिए कि जी अब हम 18-18 घंटे काम करते हैं, 19-19 घंटे काम करते हैं। और मरियम ने क्या कहा था कि जनाब मैं हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो का मॉडल फॉलो करती हूँ, तो वो नहीं सोते थे, वो रात को गलियों में निकलते थे। आज आपके टेलीविजन चैनल जो हैं वो आपको चीख चीख कर ये बता रहे हैं कि इस मुल्क के अंदर एक माँ का बेटा लापता हो गया और आपने क्या किया, आप क्या कर रहे हैं और आप क्या कर सकते हैं, ये कौम को बखूबी मालूम हो गया। व्यूअर्स, जो अगली चीज खान साहब ने कही है कि सियासी जमात का सरबराह हूं, हक है कि ओपन कोर्ट पे सहाफियों से बात कर सकूं। अदलिया वाहिद इदारा है जिससे उम्मीद है। इमरान खान ये भी कहते हैं कि मैं जो बात जेल में करता हूं वो नहीं आती, इन सहाफियों को कोई और डिक्टेट करता है और वही चीज नशर होती है। अलीमा खान की जी गुफ्तगू बहुत ही इंपॉर्टेंट थी और कुछ चीजें मैं आपके सामने व्यूअर्स रख देता हूं जो अलीमा खान ने आज जेल में सहाफियों से बात करते हुए कही। आपको व्यूअर्स याद होगा कि अलीमा खान इससे पहले भी इमरान खान के हवाले से जितनी भी रिजर्वेशंस थी उसका एक एक करके कौम को आगाह करती रही। पार्टी के अंदर इख्तलाफात, पार्टी ने 8 सितंबर का जलसा क्यों इसे कैंसिल किया, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने आजम सवाती को क्या पैगाम देकर भेजा, सुबह 7 बजे ये मुलाकात क्यों होती है, पार्टी के ऊपर जितनी तनकीद, यानी वो लोग जो इमरान खान के नजरिए से हटकर अपनी सियासत चमका रहे हैं, इसके ऊपर अलीमा खान ने बाकायदा तौर पर तनकीद की। फिर वो मल्तान भी गई, इसके ऊपर भी लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ हुई, लेकिन अब उन्होंने मीडिया हाउसेस के हवाले से जो कवरेज का इस वक्त एक बाकायदा प्लान बनाया गया, इसे बेनकाब किया। वो ये कहती हैं कि इमरान खान के ट्रायल की कवरेज के लिए 3 मीडिया हाउसेस के नुमाइंदों को इजाजत दी जा रही है। एक जी समा टेलीविजन अलीम खान साहब का है, वो आपको बिल्कुल मालूम है। फिर इसके बाद एक्सप्रेस न्यूज के नुमाइंदे, एजेंसियों के नुमाइंदे होते हैं और दीगर 2 लोग जो वहां पर मौजूद थे, हमें नहीं मालूम कि उनका हकीकत में किस टेलीविजन चैनल से ताल्लुक है। अगर हकीकी रिपोर्टिंग की इजाजत दे दी जाए, जज नासिर जावेद साहब के ऊपर दबाव है और हालात जो हैं वो बदल जाएंगे। अब नासिर जावेद साहब के ऊपर क्या दबाव है, इन्होंने हकीकी रिपोर्टिंग की इजाजत ये बाहर नहीं देते, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये इजाजत नहीं देते किसी को, तो ये इमरान खान को बोलने की इजाजत कैसे देंगे। पूरी की पूरी फिक्स्ड आपको एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो मिलती है, एडिट शुदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मिलती है बाबूजी की। अगर वहां पे इजाजत नहीं मिली तो ये किस तरह से इमरान खान को जेल में उनकी मर्जी के मुताबिक बोलने की इजाजत देंगे, कभी नहीं देंगे। जज नासिर जावेद साहब का उन्होंने हवाला दिया और वो ये कहती हैं कि उनके ऊपर दबाव है कि वो इमरान खान की जमानत की दरखास्त पर समाअत ना करें। और व्यूअर्स, ये बहुत ही अहम नुकता है और इस मामले को यकीनन इस्लामाबाद हाईकोर्ट में आप लेकर जाएं। मैं तो पीटीआई के लोगों को यही कहूंगा और इसको उठाया जाए इस मामले में कि ये जानबूझकर तारीख पर तारीख क्यों दे रहा है, किसके कहने पर ये तारीख पर तारीख मिलती है। ये जो राना जावेद साहब हैं, ये सनी देओल बनने की कोशिश कर रहे हैं और उनका डायलॉग शायद इन्होंने याद कर लिया है। तारीख पर तारीख और तारीख पर तारीख जो है दी जा रही है। और आज का जो जिक्र अलीमा खान की तरफ से किया गया, वो क्या कहती हैं कि आज दरखास्त पर समाअत ना करें क्योंकि ये दबाव उनके ऊपर है, क्योंकि आज 4 दफा जज नासिर जावेद को कहा गया लेकिन उसने 6 तारीख डाल दी। अगर आज समाअत होती तो इमरान खान आज ही रिहा हो जाते। दूसरी तरफ से कहा जा रहा था ना कि आप रहने दें जी, कैंसिल कर दें, और 6 तारीख इमरान खान की ये जो रिहाई वाला मामला है
जमानत वाला मामला इसके ऊपर डाल दी गई है। 8 सितंबर के हवाले से हलीमा खान ने क्या कहा, वो ये कहती हैं कि इमरान खान का पैगाम है कि हक के लिए खड़े हो जाओ, बाहर निकलो, आखिरी ओवर चल रहा है और सब बाहर निकलें और इमरान खान को रिहा करवाएं। इमरान खान ने कभी भी ना अपनी रिहाई की बात नहीं की। अजीब सादा बंदा है। उसे जब भी उससे बात करें वो पाकिस्तान के इदारों की बात करता है, वो जमहूरियत की बात करता है, वो बलूचिस्तान के हालात की बात करता है, वो मुसलमानों के हालात की बात करता है और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जाकर बात करता है। उसका सिर्फ कसूर यह है कि उसने एब्सोल्युटली नॉट कहा। उसका कसूर यह है कि उसने उन तमाम ताकतों को एक्सटेंशन नहीं दी जो पाकिस्तान में 6 महीने का और जो है अपनी कुर्सी पर बैठकर एंजॉय करना चाहते थे पाकिस्तान के हालात को और इक़्तिदार को। वो लोग कहां पर हैं? पाकिस्तान की आवाम के नाम के ऊपर जो सियासत करते रहे, जो बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे रहे और जिनको कहा गया कि हम ताकत आवाम से लेते हैं, वो लोग कहां गए? कहीं नहीं है। आज पाकिस्तान जल रहा है, वो गायब है, लापता है। तो इसलिए इमरान खान का ये जुमला बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो हलीमा खान ने कहा। खान साहब तो खुद नहीं कहेंगे कि उन्हें रिहा किया जाए, लेकिन हलीमा खान ये समझती हैं कि इमरान खान की रिहाई के लिए पार्टी को जो कुछ करना चाहिए था वैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना किरदार जो है अदा नहीं किया। मैं भी आपको ये भी खबर दे दूं कि अब पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज होगा और इस एहतजाज के हवाले से लतीफ खोसा के घर में एक बैठक हुई है। अपोजिशन इत्तेहाद की तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान का ये प्लेटफॉर्म है जिसपे असद कैसर ने लतीफ खोसा और दीगर के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में लाकानूनियत और महंगाई बढ़ रही है, अब हम मुल्क भर में जलसे करेंगे क्योंकि अवाम से राब्ते का वक्त आ गया। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है इस पर तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना चाहिए, लेकिन हुकूमत संजीदा नहीं। अख्तर मेंगल का कौमी असम्बली की नशिस्त से इस्तीफा तशवीशनाक है। मैं सिर्फ एक बात आपको बता दूं, अब बलूचिस्तान का इशू बहुत बड़ा इशू है। असम्बली में से उठाए 2 रोज के लिए बल्कि 200 दिनों के लिए भी आप बात करें, ये इशू शायद खत्म ना हो सके, लेकिन कम से कम बलूचिस्तान के लोगों को ये एहसास तो जरूर होगा कि उनकी रिप्रेजेंटेशन पार्लियामान के अंदर हो रही है। अब यहां पर भी एक तरह से इन्होंने दफा 144 लगा दी है कि बलूचिस्तान के मामले पर पार्लियामेंट में कोई बात नहीं होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ माजी में इतने सारे इश्यूज थे जिनके ऊपर आप वक्त पर बात करते तो शायद आज हालात बदल जाते। मैं बार बार ये कह रहा हूं कि आपको चाहिए था कि कमिश्नर रावलपिंडी के बयान के बाद और जो उसकी जिस इंकशाफात थे आप फौरी तौर पर एहतजाज करते। तहरीक इंसाफ को चाहिए था कि वो मुहासरा करती इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, लेकिन आपने नहीं किया, आपने छोड़ दिया। क्यों किया? अगर अब आप भी इसको कैपिटलाइज करने की कोशिश करें शायद बहुत देर हो गई है। देर आए दुरुस्त आए, सड़क पर निकलने से, एहतजाज करने से, आइन और कानून के अंदर रहते हुए आप को ये काम करना चाहिए ताकि लोगों को पता चल सके कि असल में 2/3 अक्सरियत किसके पास है। जिन लोगों के पास नहीं है वो आज मुल्क के साथ क्या कुछ कर रहे हैं। रऊफ हसन साहब ने जी एक इंटरव्यू दिया और वो ये कहते हैं कि 8 सितंबर को इस्लामाबाद में होने वाला जलसा हर सूरत होगा और इस्टेब्लिशमेंट रास्ते में आएगी तब भी ये जलसा होगा। ये एनओसी हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने दिया है और किसी ने नहीं दिया। जी एक तो एक जलसा है ये 22 को करने जा रहे हैं लाहौर में और एक 12 को कहीं और भी है, और इसके अलावा अब इजाजत मिलेगी। देखना ये होगा कि इस्टेब्लिशमेंट क्या करती है, चूंकि ये एनओसी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से दिया गया और जलसा जहां तक इसका ताल्लुक है इस तहरीक को हामिद रजा साहब जो है वो लीड करेंगे। जलसा लाहौर से और बाकी जो इलाके हैं पंजाब के जो लोग आएंगे उन्हें हामिद रजा साहब जो है वो लीड करेंगे और जलसा हर हाल में होगा, ये भी रऊफ हसन साहब ने कहा। और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बलूचिस्तान से मुतल्लिक बातचीत की जाएगी। मसाइल के हल के लिए ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो है वो बुलाना बहुत ही जरूरी है। और मैं को ये भी खबर दूं कि फजल रहमान साहब को ना पार्लियामेंट से बाहर कुछ लोगों ने रोक लिया और उनसे फिर सवाल शुरू हो गए कि आप हुकूमत के साथ जाएंगे या नहीं जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि आपको क्या लगता है कि मैं सियासी खुदकुशी करूंगा अगर मैं हुकूमत के साथ चला जाऊं? मैं क्यों जाऊं उनके साथ? ये तो सियासी खुदकुशी करने के मुतरादिफ होगा। अब इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा बनने का मतलब सियासी खुदकुशी है फजल रहमान साहब के करीब। अब वो इस पार्लियामेंट के अंदर जाते हैं, तकरीरें करते हैं, सवाल उनके ऊपर अब जरूर होगा, क्योंकि अगर आप नूर आलम खान साहब के हवाले से बात करें तो उन्होंने बहुत सारे ऐसे बिल जो हैं वो पेश किए जो प्राइवेट मेंबर बिल्स हैं। अब पाकिस्तान फजल रहमान साहब की जो जमात है वो उसे अपने आप को डिस्टेंस करती है नहीं करती, लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब ने डिस्टेंस कर लिया और उन्होंने कहा कि ऐसी पार्लियामान का क्या फ़ायदा जहां से हमारे लोगों को इंसाफ नहीं मिल रहा और हम जो हैं इस पार्लियामान के हवाले से बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं और हमारी अब कोई हैसियत नहीं है। अब फजल रहमान साहब से जब कहा गया ना कि हुकूमती जो तर्जुमान है बैरिस्टर अकील साहब वो तो ये कहते हैं कि हमारी बात हो गई और फजल रहमान साहब हमारे साथ ऑन बोर्ड हैं, तो फिर उनके अल्फाज थे
کہ آپ نے کس کا نام لیا؟ بیرسٹر عقیل کا۔ جناب یہ کون ہے؟ میں تو نہیں ان کو جانتا۔ اور پھر کامران مرتضیٰ صاحب کی بات، شہباز شریف نے فضل الرحمان سے سیاسی تعاون کی درخواست کی، ہماری طرف سے انکار ہے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اختر مینگل نے آج استعفیٰ دیا تو ہمارے حلقوں میں بھی یہ بات چل نکلی ہے کہ اب اس پارلیمانی سیاست سے ہمیں اپنی جان چھڑانی چاہیے، اور اگر پاکستان کی 2 یا 3 جماعتیں الیکشن جو 8 فروری کا ہوا اور جس نتیجے میں یہ پارلیمان بنی اگر باہر آ گئی تو پھر جمہوریت کیسے چلے گی؟ اور سرکار وہ حکومت ویسے ہی چلائیں گے جیسے انہوں نے پی ڈی ایم کے دور میں چلائی۔ اپوزیشن نہیں تھی، پاکستان تحریک انصاف استعفے دے کر باہر آ گئی، اور جو کچھ اس ملک کے ساتھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، کمنٹس بھیجیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد۔